बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में बात करेंगे कि एक शख्स जो है वो इमरान खान के पीछे हाथ धोकर पड़ गया है और किसी तरीके से वो इमरान खान को इंतकामी कार्रवाई का निशाना बनाना चाहता है, और वो एक आलाकार है। किसका आलाकार है इसके हवाले से बात करेंगे, और बात होगी कि निगरान सेटअप जो है और जो निगरान वज़ीर आज़म आएगा वो लंबी तान कर सोएगा, वो कैसे होगा वो भी आपको बताऊंगा। फिर इसके अलावा बात होगी कि ख्वाजा आसिफ पर जो काली स्याही के असरात हैं वो अब भी मुरतब हैं, अभी भी वो असरात उनके ऊपर मुकम्मल तौर पर हावी हैं। इस हवाले से भी बात होगी। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं इमरान खान के हवाले से कि जो केस चल रहा है तोशाखाना, जिसको इन्होंने बड़ा हवा बनाया हुआ है कि तोशाखाना पता नहीं क्या है, उसमें से क्या निकल आएगा और क्या इन्होंने करना है। तो सबको पता है कि अगर तोशाखाना में इमरान खान ने गड़ी ली है, वो एक सीधा सा फार्मूला है। उन्होंने उसकी कीमत अदा की, 50% अदा कर दिया, और इसके बावजूद भी उनके ऊपर गड़ी चोर का इल्ज़ाम लग रहा है। और जो अरबों की जो गाड़ियाँ और दीगर जो कीमती तोहफ़े हैं वो ठिकार गए, उनका क्या, उनका तो कोई हिसाब नहीं, क्योंकि वो हुकूमत में है इसलिए। और अब देखिए कि जो वहाँ के जज हैं सेशन कोर्ट में, दिलावर खान, वो इमरान खान के ख़िलाफ़ इस केस को बड़ी जल्दी में सुनना चाहते हैं, कि जल्दी से वो वाइंड अप करना चाहते हैं कि वो केस किसी तरीके से जल्दी से वाइंड अप हो जाए और इमरान खान को सज़ा दे दी जाए। ऐसा लग रहा है कि जैसे वो किसी के इशारों पर नाच रहे हैं। और इनका भी हाल ही में एक फ़ेसबुक या सोशल मीडिया पर अकाउंट था जिसमें वो इमरान खान मुखालिफ जो हैं वो पोस्ट करते हुए नज़र आ रहे थे, जिससे इनका झुकाव साफ नज़र आ रहा था कि इनका झुकाव किस तरफ है और इमरान खान के लिए वो अपने दिल में कितना बुग़्ज़ और कीना रखते हैं। तो अब ऐसे में इमरान खान ने कई दफ़ा इल्तिजा की है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से कि भाई आप इस केस को देखें कि सेशन कोर्ट में केस ना लगाएं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट सुन ले। लेकिन नहीं, वो आप सुप्रीम कोर्ट में ये है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने भी आगे से ऑब्जेक्शन लगा के कर दिया है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट इसको देखे कि इस मामले में क्या करना है क्या नहीं करना है, या सेशन कोर्ट देखे, जो भी वट। तो बहरहाल अभी फ़िलहाल इमरान खान को इस केस में रिलीफ मिलता हुआ नज़र नहीं आ रहा। लेकिन जो कहने के लिफाफा सहाफ़ी हैं वो बड़े खुश हैं, बड़े पुरजोश नज़र आ रहे हैं। वो कह रहे हैं कि अब इमरान खान की नहली पक्की है, इमरान खान नहल होकर ही रहेंगे और इसके बाद वो इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले सकेंगे। तो ये जो लिफाफा सहाफ़ी हैं और जो नून लीग है, जो पीपल्स पार्टी है, उनकी तो ये ख्वाहिश है कि किसी तरीके से इमरान खान जो है वो इलेक्शन लड़ने के काबिल ना रहें। और लेकिन मैं इनके इतला के लिए अर्ज़ करता चलूँ कि जो बुक्स इमरान में भरे पड़े हैं, ये अपना जो बुक्स है वो एक साइड पर रखकर, बुक्स की ऐनक जो है उसको एक साइड पर रखकर ये सोचें कि अगर सेशन कोर्ट में बिलफर्ज इमरान खान को नहल कर दिया जाता है, लेकिन इसके बाद अभी इस्लामाबाद हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है, उसमें ये केस जाना है, तो बड़ा लंबा अभी केस चलना है। इतनी आसानी से आप इमरान खान को माइनस करने का ख्वाब जो है वो अपने दिल से निकाल दें तो आपके लिए बेहतर होगा। इमरान खान भी ये कह चुके हैं कि तोशाखाना केस के अंदर ये मुझे सज़ा दिलवाना चाहते हैं। 9 मई वाक़े में तो वो देख लेना, वो सेशन कोर्ट ने ही उड़ा के रख दिया फैसला कि वो इमरान खान के मुतालिक बात ये की कि आप जो रिमार्क्स थे उसमें ये वाज़ेह तौर पर कहा गया था कि पुलिस जो है वो जानबूझकर इमरान खान को जो है वो गिरफ़्तार करना चाहती है। और क्या इमरान खान अपनी मर्ज़ी से वो अदालत के अहाते से गिरफ़्तार हुए थे, क्या उन्होंने ख़ुद गिरफ़्तारी दी थी, और क्या वो ख़ुद जेल उन्होंने अपने जाने की तैयारी की हुई थी और वहाँ से फिर उन्होंने पैगाम भेज दिया और लोग बाहर निकल आए। तो फिर ये तो सबसे बड़ा फेलियर एजेंसियों का है कि जिन्होंने वो पैगाम बाहर जाने दिया। ये कैसे फिर लीक करती है इमरान खान ने, फिर तो इसमें इमरान खान की महारत है। तो ये बहुत बड़ा तमाचा था मुँह पे। तो इसी तरह के इन्होंने एक खोखले केसेस बनाए हैं, इसमें निकलना कुछ नहीं है। और इमरान खान को तोशाखाना और ये 9 मई केसेस, इस तरह के केसेस में और अल-कादिर ट्रस्ट के अंदर ये घेरना चाहते हैं। इमरान खान अपने 12 बयानात में ये बात कर चुके हैं कि वो क्या केसेस हैं, और उस हवाले से कोई ऐसी बात नहीं है। देखें ना, इमरान खान इधर है, इनके लिए इस टाइम मुसीबत ये बनी हुई है कि इमरान खान पाकिस्तान में मौजूद हैं, केसेस को फेस कर रहे हैं, और इतनी ही उंगलियां नवाज शरीफ पे उठ रही हैं कि भाई वो इधर भगोड़ा है, भाग रहा है और आ नहीं रहा। जबकि इमरान खान पर तो उनसे कई ज़्यादा केसेस हैं, लेकिन इसके बावजूद इमरान खान इधर ही मौजूद है, फील्ड में मौजूद हैं और फील्ड में रह कर खेल रहे हैं और खेलेंगे। तो अब इनको खेलने नहीं दिया जाए, इनसे बल्ला छीन लिया जाए, तो इस पर काम चल रहा है। आप देखें इसमें वो कितनी कामयाबी हासिल करते हैं। लेकिन अगर बल्ला बैलेट पेपर पर रहा तो फिर ये क्लियर कट बात है, जो सर्विस बता रहे हैं हमें, कि उसमें फिर इमरान खान ने डाको डाक जो है वो सीटों पर सीटें निकालनी है, अवाम ने जो है ठप्पे पर ठप्पे लगाना है बल्ले पर, तो फिर इनके लिए जीना मुश्किल हो जाएगा। और अभी जो निगरान सेटअप है वो भी इसीलिए कहा जा रहा है कि इसको तवील किया जाएगा। और इसके लिए आप देखें कि मैंने अब जिस तरह टाइटल में भी दिया है कि निगरान वज़ीर आज़म जो है वो लंबी तान कर सोएगा, तो लंबी तान कर सोने की तैयारी की जा रही है। मुमकिन तौर पर ये पॉसिबल है कि अगला जो निगरान वज़ीर आज़म आएगा वो 2 साल के लिए इम्प्लीमेंट हो जाए, क्योंकि टेक्नोक्रेट तर्ज का अगर वज़ीर आज़म आता है या कोई माशी तर्ज का हामिल शख्स आता है तो ज़ाहिर बात है उसको एक लंबा अरसे के लिए खींचा जा सकता है और IMF के साथ उसके मामले को दुरुस्त किया जा सकता है, और उसके बाद वो
آپ دیکھیں نا اس کے بعد وہ سلسلہ چلتا رہے گا، اور آپ یہ دیکھیں کہ جو ابھی پارلیمنٹ کے اندر قانون سازی کرنے کی کوشش کی گئی، جس کو پیپلز پارٹی نے بھی ناکام بنایا ہے، کہ اس قانون سازی کے تحت انہوں نے کیا کرنا تھا کہ جو نگران وزیر اعظم کے جو اختیارات تھے ان کو بڑھا دینا تھا، اور اسی طرح کے اختیارات دے دینے تھے انہوں نے جو عام وزیر اعظم کو انہوں نے دیے ہیں، جو عام وزیر اعظم کو آئین میں حاصل ہیں، تو وہ مل جانے تھے۔ تو اس کا کیا مطلب؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی راہ ہموار ہو جانی تھی کہ وہ زیادہ عرصے تک کے لیے کام کر سکے۔ اور نواز شریف کو کہا جاتا ہے کہ نواز شریف کو یہ اطلاع مل گئی تھی، میری خبر کے مطابق، کہ نواز شریف کو اطلاع مل گئی ہے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کہ بھائی اب یہ لمبا عرصہ سیٹ اپ جانا، تو وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے، اگر لمبا سیٹ اپ کھینچنا تو کھینچیں آپ، لیکن میرا نگران وزیر اعظم لگا دیں اسحاق ڈار کو، تاکہ اب یعنی اسٹیبلشمنٹ سے بھی وہ اپنے ٹرسٹ ڈیفیسٹ کو شو کر رہے ہیں کہ بھائی آپ یہ لگا دیں، اگر آپ نے لمبا کھینچنا، چلے ٹھیک ہے 2-3 سال کے لیے کھینچنا، تو ہمارا اسحاق ڈار دے دیں ہمیں نگران وزیر اعظم۔ اس نے کیا نگرانی کرنی ہے ملک کی؟ جو آپ کی جو مالی معاملات ہے اس کی نگرانی نہیں کر سکا، جس نے کہا کہ IMF نے لکیریں کھنچوا دی اور عمران خان پر سارا ملبہ ڈال کر اپنی نہلی اور ناکامی پر جو پردہ ڈالتا رہا وہ شخص، اس کو آپ پورے ملک کا نگران وزیر اعظم بنانا چاہتے ہیں، کیونکہ ظاہر سی بات ہے وہ سندھی بھی ہیں اور منی لانڈرنگ بھی کرتے رہے، اعترافی بیان کے باوجود بھی ان کو صحیح طرح نوازتے رہے، سینیٹر بنایا، وزیر خزانہ بنایا، بڑا کچھ ان کو دیا، انہوں نے بھی صحیح جو ہے نا 2 ہاتھ سے اس ملک کو لوٹا، ملک کی معیشت کو تباہ کیا۔ تو اب یہ لوگ نگران وزیر اعظم بھی بن جائے تو اس میں کوئی کہہ لیں کہ حیرانی والی تو بات کسی طور پر بھی نہیں ہوگی، لیکن بہرحال جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ کہتی ہے کہ بھئی آپ اپنے کام سے کام رکھیں، ہم کسی صورت بھی جو ہے وہ اسحاق ڈار کو نگران وزیر اعظم نہیں بنانے جا رہے، نہ بنائیں گے۔ لیکن بہرحال یہ چل رہا ہے معاملہ کہ کسی طریقے سے جو ہے نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اپنا جو ہے وہ نگران وزیر اعظم لے آئیں، لیکن ابھی اس پہ دال گلنے والی نہیں ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں آنے والے وقت میں کہ کیا ہوتا ہے، کہ نگران وزیر اعظم لمبی تان کر سو جاتا ہے یا نہیں سو جاتا، کیونکہ حکومت کے اعلان کے باوجود کہ وہ اپنی مقررہ مدت سے پہلے یا بعد میں چلی جائے گی، تو اس کے باوجود بھی جو سیاسی افق پر الیکشن ہونے کے بادل جو ہیں وہ منڈلا تو رہے ہیں، لیکن برسیں گے یا نہیں برسیں گے یہ بڑا سوال ہے۔ اسی طرح میں اگر بات کروں کہ سوال سے مجھے یاد آیا کہ سوالیہ نشان لگ رہا ہے خواجہ آصف کے کردار پر بھی، کہ وہ جس طرح کی زبان استعمال کرتے ہیں، پہلے ٹریکٹر ٹرالی کہہ رہے تھے، اب اس طرح کی گندی نازیبا استعمال انہوں نے PTI سینیٹرز کے حوالے سے جو کی ہے، اس سے مجھے یہ یاد آتا ہے کہ آپ کو یاد ہوگا سیالکوٹ کے ایک جلسے میں انہوں نے ایک تقریر کی تھی، اس تقریر کے دوران کسی بندے نے ان پر سیاہی پھینک دی تھی، کالی سیاہی پھینک دی تھی۔ مجھے لگتا ہے اس کالی سیاہی کے اثرات ان پر اب بھی مرتب ہیں، کہ اپنی منہ سے جو ہے وہ خباثت بکتے ہیں اور اس طرح کی گندی 3rd کلاس لینگویج یوز کرتے ہیں، جو نون لیگ کا بہرحال پرانا وتیرہ تو ہے۔ تو یہ سٹیا گئے ہیں، کیا ہو گیا ہے سمجھ نہیں آتی، یا طاقت کے نشے میں اتنے چور ہیں، یا ان کو اس بات کا جو ہے وہ زوم ہے کہ وہ شاید اگلی حکومت بھی بنا لیں گے اور پھر یہ PTI تو بالکل مائنس ہو گئی ہے، یا کوئی ان کو یقین دہانی کسی طریقے سے کرائی گئی ہے، تو یہ کسی خوش فہمی میں مبتلا ہیں کہ کسی طریقے سے آپ کسی بھی سیاسی جماعت کو ملیا میٹ نہیں کر سکتے۔ ہاں اس کو ڈنڈ پہنچا سکتے ہیں، اس کو ڈیمیج کر سکتے ہیں، کسی طریقے سے اس کے حصے بکھرے کر سکتے ہیں، لیکن آپ اس کو مکمل طور پر ختم نہیں کر سکتے۔ تو خواجہ آصف جو یہ حرکت کر رہا ہے، جو اس طرح کی بیانات داغ رہا ہے خواتین سے متعلق، تو اس سے تو مجھے یہی تاثر لگتا ہے کہ وہ PTI کی خواتین سے بہت زیادہ خوف زدہ ہے، کہ اس کو نظر آ رہا ہے کہ کس طرح سے جو 9 مئی کے واقعات کے بعد وہ عالیہ حمزہ اور وہ صنم جاوید غالباً وہ ان جیسی جو خاتون ہیں، خواتین ہیں، وہ جیل میں کس طرح سے سامنا کر رہی ہیں، اور جبکہ جو PTI کے کھلاڑی تھے، جو بڑے بڑے کھلاڑی، جو بڑے بڑے برج سمجھے جاتے تھے، وہ کیسے الٹ گئے، کیسے وہ دم دبا کر بھاگ گئے، ابھی ان کی دم پر پوری طریقے سے پاؤں بھی نہیں آیا تھا۔ تو آپ دیکھ لیں وہ خواتین PTI کی ثابت قدم رہی، تو شاید خواجہ آصف کو بھی یہ پتہ ہے کہ PTI کی جو خواتین ہیں وہ کتنی ثابت قدم ہیں، اور اس وجہ سے وہ اتنے خوف زدہ اور گھبرائے ہوئے ہیں کہ وہ اس طرح سے خواتین کا مورال ڈاؤن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن وہ ہوگا نہیں بہرحال۔ تو یہ جو خباثت بک رہے ہیں اور یہ جو نحوست ان کے وجود پر چھائی ہوئی ہے، وہ مجھے اسی کالی سیاہی کا شاخسانہ لگتا ہے جو سیالکوٹ پر ان پر پھینکی گئی تھی۔ تو یا میرا خیال سے وہ صحیح پھینکی گئی تھی، کیونکہ وہ خود اس طرح کی زبان یوز کرتے ہیں، تو ان پہ کالک مل دی گئی۔ کالک اپنی منوس زبان سے وہ جو لفظ ادا کرتے ہیں، اسی طرح کی کالک ان کے پورے منہ پر جو ہے وہ مل دی گئی۔ تو میرے خیال سے پھر وہ ضرب کرتے ہیں اس چیز کو کہ ان کے ساتھ ایسا ہی سلوک کیا جائے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔